अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम बयान करेंगे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदान से रहाई के बाद के वाक़यात और काहिन आज़म, जादूगरों और ख्वाब की ताबीर बताने वालों के साथ मनाज़रे के वाक़यात। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जब ज़िंदान से आज़ाद होकर कसर में फरमा रवा से मिलने आते हैं तो यहाँ दिल को छू देने वाले मनाज़र थे जो अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से एक निशानी थे। फरमा रवाए मिस्र खुद खड़ा होकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल करता है। मिस्री रवाज के मुताबिक जब किसी अजीम हस्ती से मिलते हैं तो उसके आगे ताज़ीमन झुकते हैं। अगर कोई झुक कर ताज़ीम ना करे तो वो लायक सज़ा समझा जाता था। मगर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जब 20 साल पहले फरमा रवाए सोम से मिलने आए पोतीफार के साथ, तब भी नहीं झुके। उस वक़्त उनकी गलती को तनबीह करके एक बच्चा समझते हुए नज़रअंदाज कर दिया गया। अब जबकि वो 35 या 36 साल के नौजवान थे, अब भी नहीं झुके। फरमा रवा ने उनके इस अंदाज को बेनियाजी कहते हुए मुस्कुरा दिया और उन्हें शाही कुर्सी पर अपने साथ जगह दी। फरमा रवा ने काहनान, जादूगरों और ख्वाब की ताबीर बताने वालों को एक रात की मोहलत दी थी ताकि वो अपने इल्म से उसके ख्वाब की ताबीर बता सके। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की बताई हुई ताबीर को छुपा कर रखा गया और फैसला किया गया कि तमाम अकाबरीन मिस्र, शोरा, दाना और काहनान के साथ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मनाज़रा कराया जाए ताकि मिस्र के बड़े बड़े उलमा और काहनान माबद माउन की लाइल्मी और ताकत को कमज़ोर किया जा सके। अगले दिन तमाम अकाबरीन मिस्र, जादूगरों, ख्वाब की ताबीर बताने वालों, शोरा, अदीब, मुफक्किरीन सबको कसर में तकरीब पर मदऊ किया गया। जब सब फरमारवा मिस्र के रूबरू हाज़िर हो जाते हैं तो मिस्र आज़म जहारम कहता है कि आज सबको इसलिए मदऊ किया गया है कि एक नौजवान मुदब्बर का दावा है कि वो हमारे ख्वाब की ताबीर बता सकता है। हम चाहते हैं कि उसके दावे का सच और झूठ सब पर वाज़ेह हो जाए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बुलाया जाता है। आप अलैहिस्सलाम दरबार में निगहबान के साथ तशरीफ़ लाते हैं और मिस्री आज़म को दुरूद व सलाम भेजते हैं, मगर ताज़ीमन झुकते नहीं। काहिन आज़म तंज़न कहता है कि यूसुफ़ ने एक तवील मुद्दत पोतीफार के महल में गुजारने के बावजूद खुदावंद मिस्र के आगे ताज़ीम में झुकना नहीं सीखा। तो आप अलैहिस्सलाम उसके जवाब में फरमाते हैं, आपके ख़्याल में आला हुकाम के आगे झुकना फ़र्ज़ होगा, मगर मैं सिर्फ़ अपने खालिक खुदावंद वाहिद के आगे झुकता हूँ। उम्मीद करता हूँ मिस्र आज़म मेरे ना झुकने को अदम एहतराम शुमार ना करेंगे। काहिन आज़म कहता है, हमारे मिस्री कवानीन में इसको एक बड़ी बेअदबी समझा जाता है। हुतमून कहते हैं, अगर यूसुफ़ को झुकना आता तो मिस्री ख़वातीन के आगे झुक जाते और कैद ना काटनी पड़ती। सब लोग ज़ोर से कहकर लगाते हैं। फिर हुतमून कहते हैं, मैंने इस महफ़िल का इनकाद इसलिए किया कि मैं अपने ख्वाब की ताबीर मालूम कर सकूँ। फिर वो दोबारा अपना ख्वाब बयान करते हैं और फरमाते हैं, मैंने एक रात ख्वाब देखा कि 7 मोटी गायें दरियाए नील से निकलती हैं, करीबी चरागाह में चरने लगती हैं। फिर दरियाए नील खुश्क हो जाता है तो खुशक दरियाए नील से 7 लागर पतली गायें निकलती हैं और 7 मोटी गाय को खा जाती हैं। दूसरे दिन मैंने ख्वाब देखा 7 सरसब्ज़ गंदम के खोशे ज़मीन से नमूदार होते हैं। फिर 7 खुश्क जर्द गंदम के खोशे ज़मीन से नमूदार होते हैं और ताज़ा सरसब्ज़ गंदम के खोशों की जगह ले लेते हैं और तमाम गंदम के खोशे बिखर जाते हैं। हुतमून कहते हैं, तुम लोगों ने मेरे से एक रात की मोहलत ली थी, अब मुझे ख्वाब की ताबीर बताइए। तो जादूगर और ख्वाब की ताबीर बताने वाले कहते हैं, हमने तमाम मंत्र पढ़ लिए, शयातीन से भी मदद हासिल कर ली, रूहों से भी पूछ लिया, मगर ये ख्वाब नाकाबिल ताबीर है। ये एक ऐसा मुम्मा है जिसका कोई हल नहीं है। हम हर ख्वाब की ताबीर बता सकते हैं, मगर ये ख्वाब ज़रा मुख्तलिफ है। इसकी ताबीर बयान करना हमारे बस में नहीं है। आपके ख्वाब ने हमारे तमाम सहर और जादुओं को बेअसर कर दिया है। बस हमें इतनी समझ आई है कि गाय को साल से तशबीह दी गई है, इसके अलावा हमें कोई बात समझ में नहीं आई। हुतमून और शहरी दरबारी ज़ोर से कहका लगाते हैं। हुतमून कहते हैं, खोदा पहाड़ और निकला चूहा। फिर वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तरफ मतवज्जो होती हैं और कहते हैं, हाँ यूसुफ़, क्या है हमारे ख्वाब की ताबीर। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैं ताबीर नहीं तावील पेश करूँगा। हुतमून पूछता है, ये ताबीर और तावील में क्या फ़र्क है? तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ताबीर मुदब्बरों के अंदाज़ों और ख़यालात पर मबनी होती है, इसका सही साबित होना यकीनी नहीं होता, जबकि तावील का इल्म गैब से है, इसकी हक़ानियत में किसी तग़य्युर तबद्दुल का कोई इम्कान नहीं है, और जो तावील मैं बयान करूँगा वो 100% सच और हक़ाइक़ पर मबनी है। हुतमून पूछता है, आपको अपनी तावील पर इतना भरोसा क्यों है?
تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں مجھے اپنے خدا پر بھروسہ ہے، میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا، بلکہ میری ہر بات، میرا ہر علم میرے خدا کی طرف سے ودیت ہوتا ہے۔ کاہن اعظم کہتا ہے تم نے جو کچھ کہا وہ زبانی جمع خرچ سے زیادہ کچھ نہیں، تمہارا دعویٰ اور تمہارا خدا دونوں ہی مشکوک ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنے خدا کی قدرت بیان کروں اور اس ابہام کو دور کروں۔ پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کے اکابرین نے بتایا مصری قصے کہانیوں میں گائے سال سے تعبیر کی جاتی ہے۔ تو وہ کاہن اعظم کہتا ہے ہاں بالکل ایسا ہی ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کیا 7 گائے سے مراد 7 سال نہ سمجھ لیے جائیں؟ تو کاہن اعظم کہتا ہے جی بالکل، گائے سے مراد 7 سال ہیں اور 7 گاؤں سے مراد 7 سال ہیں۔ پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا 7 موٹی گائے اور 7 سرسبز گندم کے خوشوں سے مراد 7 سال خوشحالی اور فراوانی کے نہیں سمجھ لینے چاہیے؟ تو کاہن اعظم کہتا ہے بالکل ایسا ہی ہے۔ تو پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا پتلی لاغر 7 گائے اور 7 خشک زرد گندم کے خوشے قحط اور خشک سالی کے نہیں سمجھ لینے چاہیے؟ کاہن اعظم اور جادوگر کہتے ہیں بالکل ایسا ہی ہے۔ تو پھر آپ علیہ السلام نے پورے خواب کی تعویل یوں بیان فرمائی کہ فرما روا کے خواب کی تعویل اس طرح سے ہے کہ مصر میں 7 سال خوشحالی اور فراوانی نعمت کے ہوں گے اور 7 سال مصر کو خشک سالی اور قحط کے درپیش ہوں گے۔ سب لوگ تالیاں بجانے لگتے ہیں، ایک جادوگر بھی بے اختیار تالیاں بجانے لگتا ہے اور کہتا ہے یہ درست تعبیر ہے، میں نوجوان جو صرف کی تعبیر سے اتفاق کرتا ہوں۔ کاہن اعظم کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے یہاں دریائے نیل ہے اور یہ زمین کبھی خشک نہیں ہو سکتی، یہ تعبیر مصر کے جنوبی علاقے کے لیے موزوں ہے مگر اس حصے کے لیے نہیں، کیونکہ یہاں مقدس دریائے نیل چلتا ہے۔ ہتمون کی بیوی کہتی ہے ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ نیل چند بار خشک ہو چکا ہے، یہاں تک کہ پرندوں اور جانوروں کا بھی سیراب ہونا مشکل تھا۔ ہتمون کہتے ہیں میں خواب کی تعبیر کی روح سے مصر کو اگلے چند سالوں بعد انتہائی سنگین پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، اب اس کا حل کیا ہے؟ تو سب خاموش ہو جاتے ہیں، کوئی بھی حل پیش نہیں کرتا، کسی کے پاس بھی اس کا حل نہیں ہوتا سوائے حضرت یوسف علیہ السلام کے۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں 7 سال خوب محنت کریں، کاشتکاری کریں، اناج ذخیرہ کریں اور قحط کے سالوں میں لوگوں کو ہلاکت سے محفوظ رکھیے۔ ہتمون بہت خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں آفرین جو صرف آپ کی بتائی گئی تعویل کی طرح تجویز بھی بہت معقول ہے۔ مگر ان کی والدہ بہت غصے میں آ جاتی ہیں اور کہتی ہیں ایک خواب پر مصر کے 14 سال آپ نے ضائع کرنے ہیں۔ ہتمون کہتے ہیں آپ کی نظر میں کوئی اور حل ہے اس کا؟ کاہن اعظم بھی کہتا ہے کسی حکومت کے 14 سال ایک خواب اور اس کی تعبیر کی بھیٹ نہیں چڑھائے جا سکتے۔ یہ کہاں کی عقل مندی ہے کہ ملک کا سرمایہ ایک خطرے سے نپٹنے کے لیے صرف کر دیا جائے؟ ہتمون کہتے ہیں اگر یہ بات سچ ہو گئی اور کوئی تدارک بھی نہ کیا تو کیا کریں گے؟ معزز شہری اور کچھ اکابرین بھی تجویز پیش کرتے ہیں کہ ہمیں جو صرف کا شکر گزار ہونا چاہیے، اس نے قبل از وقت ہمیں خطرے سے آگاہ کیا، ہم جو صرف کے خدا کے بھی شکر گزار ہیں۔ ہتمون کہتے ہیں آپ جو صرف کی پاک دامنی کا قصہ تو سن چکے ہیں، آج اس کی عقل و فراست اور علمیت سے بھی آگاہ ہو چکے ہیں۔ آپ نے دیکھا علمیت میں یہ تمام مصری مدبرین پر فوقیت رکھتے ہیں، آج سے ہم ان کو اپنا امیر مقرر کرتے ہیں، آج سے یہ ہمارے مشیر خاص ہوں گے۔ وہ سارے درباریوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں آپ سب لوگوں نے دیکھ لیا معبدمعون سے اعلیٰ بلند کوئی خدا ہے، یہ بتوں کے خدا بیمانی ہے۔ آج میں بہت خوش ہوں، سب کاہن مدبر جادوگر میری نظروں سے دور ہو جائیں، ایسا نہ ہو میرے غصے کی بجلی ان پر گرے، یہاں سے چلے جاؤ۔ تمام کاہن اعظم جادوگر قصر سے باہر چلے جاتے ہیں۔ کاہن اعظم بہت غصے میں تھا، وہ جادوگر جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کی تعریف کی تھی وہ اس کو خوب مارنے لگتا ہے، اتنا مارتا ہے کہ وہ لہولہان ہو جاتا ہے اور پھر ایک کاہن کو اشارہ کرتا ہے اسے یہاں سے لے جاؤ۔ بینا روز سارا معاملہ دیکھ رہا تھا۔ اب ہم نیکسٹ ویڈیو میں جانیں گے فرما روائے مصر اور حضرت یوسف علیہ السلام کی دوستی اور مصر کے لیے اصلاحات کی داستان۔ ہماری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، نبی خدا کی اس کہانی کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے آگاہی پھیلانے میں ہماری مدد کریں، ہم آپ کے تعاون کے شکر گزار ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔